अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो फार्म 47 की लास्टिक की शलवारें पहनी हुकूमत बैठी है, इन्होंने शर्म और लिहाज के सारे पर्दे उतार के फेंक दिए हैं। अब इनको बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई इनके बारे में क्या सोचता है। मैं इसी से आगाज़ करना चाहूँगा आज की वीडियो का। चेयरमैन सेनेट के पास अपोजिशन लीडर की बात करने गए तो उन्होंने कहा कि मैं पूछ कर बताऊँगा। हमने कहा ये तो आपका इख्तियार है, तो उन्होंने कहा कि आपको तो पता है कि ये हमें किसी से पूछ कर बताना पड़ेगा। तो यूसुफ रज़ा गिलानी, जिसे चेयरमैन सेनेट बनाया इस्टेब्लिशमेंट ने, और ये उस वक़्त बनाया जब पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल ठीक चल रही थी, हफीज़ शेख को हरवाया गया, यूसुफ रज़ा गिलानी को जितवाया गया, उसके बाद अब वो चेयरमैन सेनेट बनकर बैठ गए। वो कह रहे हैं कि मुझे पूछ के बताना पड़ेगा। जब आप ऐसे किसी के कहने पर लाए जाएंगे तो आपको सब कुछ पूछ के करना पड़ेगा। यकीन माने पहले कुछ पर्दा फिर भी रहता था, अब ये लोग खुले आम कहते हैं आपको तो पता है किससे पूछना है। तो इस कदर नंगा हो चुका है ये निज़ाम, लेकिन किसी को कोई शर्म कोई हया नहीं है, बल्कि दीदा दिलेरी से मीडिया पे आके लोग बोलते हैं कि फलां हो गया, यूं हो गया, पीटीआई गैर सियासी है। तो ऐसी कठपुतलियां ये बन गई हैं कि दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। एक कॉन्फ्रेंस करने लगे थे सेनेटर मुश्ताक, उसका नाम था, इन्होंने अज़्म यकजहती कॉन्फ्रेंस रखा, इकबाल मार्की में ये रखी गई, तो पंजाब हुकूमत ने उस मार्की को ही सील करवा दिया। सारी ज़िंदगी इमरान खान को ये क्या कहते रहे, जबकि आपने कभी ऐसा देखा है गठजोड़ कि कॉन्फ्रेंस नहीं करने दे रहे कि कहीं मालकों को बुरा न लग जाए। तो ऐसा सख्त हुक्म आया है मालकों का कि हमें अपोजिशन नहीं चाहिए, बिल्कुल किसी को पर नहीं मारने दे रहे। फिर ड्रॉप साइट न्यूज़ ने यह खबर दी कि सेहूनी फ़ौज ने रेड जोन मजीद गज़ा के अंदर कर दिया, यानी अब वो बढ़ते चले जा रहे हैं। अब क्योंकि यूनाइटेड नेशन में वोटिंग हो गई है, ये कानून बन गया इंटरनेशनली। अब एक रेड जोन है, ग्रीन जोन है, बफर जोन, फलां फलां। अब जितना दिल चाहेगा ये नेतन्याहू का वो आगे बढ़ता चला जाएगा, रेड जोन के अंदर जाता जाएगा और उसे ग्रीन जोन में बदलता जाएगा और फ़लस्तीनियों को महकूम बनाता चला जाएगा। इसका साथ कौन दे रहा है? माशाल्लाह हमारे बादशाह सलामत। और पाकिस्तान में कोई कॉन्फ्रेंस तक करने की इजाज़त नहीं है कि लोगों को आगाह किया जाए कि क्या हो रहा है। फ़लस्तीनी पहले ही नई फ़ौज की कानून साजी की मुखालफत कर रहे हैं, वो बिल्कुल इस हक़ में नहीं है, जबकि ये तैयार बैठे हैं कि जो हुक्म आएगा मालकों का हम उस पर अमल दरामद करेंगे। तो इन्होंने लाइसेंस दे दिया है कि इन्होंने जो करना है करो, नक्शा तब्दील करना है करो, ताहयात इस्तिस्ना कायम रहेगा या नहीं ये अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन ये शख्स ताहयात किसका गुलाम माना जाएगा ये आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। पहला नाम खुद ही आपके जहन में आ गया होगा। अब आज के दिन के लिए एक एहतजाज रखा गया है। जुमा नमाज के बाद हर मस्जिद से निकल कर अवाम इकट्ठी होगी और काले झंडों के साथ ये स्लोगन्स बुलंद किए जाएंगे कि ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को हम नहीं मानते, हम नहीं जानते, आमरीत मुर्दाबाद, जमहूरियत जिंदाबाद और सियासी कैदियों को रिहा करो। इस तरह के स्लोगन्स करने हैं। देखें, एक खौफ का माहौल है और ये हमें तस्लीम करने पड़ेगा। पंजाब में सन्नाटा है, इन्होंने इमरान खान की बहनों को घसीटा है, लेकिन अवाम का निकलना तो बहुत दूर। पीटीआई की टॉप लीडरशिप भी नहीं निकली, सांप सूंघा हुआ है उन्हें। बैरिस्टर गौहर पता नहीं कहाँ गायब है। कंपनी ने पानी टेस्ट कर लिया है, टेम्परेचर टेस्ट कर लिया कि इन तिलों में अब तेल नहीं है। तो अवाम को मोटिवेट करना ज़रूरी है। मूवमेंट ने कहीं से तो दोबारा मोमेंटम पकड़ना है। अब इमरान खान तो बाहर है नहीं कि वो अपनी तकारीर से लोगों में दोबारा से जज्बा भर देंगे। मोमेंटम स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि आगे कुछ होना है। सुहेल आफरीदी ने ज़ाहिर है इमरान खान से मुलाकात की, बार बार कोशिश करनी है। जब नहीं बराबर साबित होगी तो उन्होंने भी कोई नेक्स्ट स्टेप लेने हैं, चाहे असम्बलियों से निकल के मुज़ामत करने का हो या असम्बलियों में रहकर मुज़ामत करने का हो, लेकिन मुज़ामत तो करनी है। ऐसा नहीं हो सकता कि कौम के लीडर को जेल में रखें, मुलाकातें भी बंद कर दें और मुज़ामत ना हो। सिर्फ 8 या 9 दिन बाकी हैं, हमें पता चल जाएगा कि किस किस को कौन सा ओहदा मिलने वाला है और ये जर्नैल आगे क्या करते हैं। क्योंकि ये ओहदे मिलने के बाद बादशाह सलामत 28वीं तरमीम लेकर आएंगे, फिर 29वीं लाएंगे, फिर अगर मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज करना पड़ा तो वो भी तरमीम आ जाएगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, अभी शरीफों और जरदारियों का पता कटने जा रहा है। इन्होंने अपने पर काट के फील्ड मार्शल के हाथ में दे दिए हैं। इनके साथ एक खबर आती है जाहिद गशकोरी की, लिखते हैं कि एक्स चीफ इज़ इन ट्रबल, बिग डेवलपमेंट। अब साबिक चीफ ट्रबल में तो लोग घबरा गए कि ये शायद बाजवा को रगड़ने जा रहे हैं, लेकिन फिर सोचा कि ये चीफ मतलब ISI चीफ जनरल फैज़ हमीद की बात हो रही है। तो बज़ाहिर
ایسا ہی نظر آتا ہے کہ فیض حمید کو سزا سنانے جا رہے ہیں آج یا کل میں، جو رپورٹرز کہہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ دوسرا ماحول یہ ایڈ کیا جا رہا ہے کہ جس وقت یہ سزا سنائی جائے گی ماحول کو سخت کیا جائے گا، کیونکہ عمران خان کی بہنوں کو مار کے دیکھ لیا گیا، کوئی نکلا نہیں باہر، تو عمران خان کو یہاں سے شفٹ کر کے کہیں بلوچستان ماچھ جیل یا ادھر ادھر لے جائیں گے تاکہ بہنوں کی ملاقات کا جھنجھٹ بھی ختم ہو، اور پھر بیانیہ بنے کہ آپ فیض کے ساتھ کیس میں عمران خان کو بھی رگڑا جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ سب ڈر کے، گھبرا کے، چھپ کے، ڈر کے بیٹھ جائیں اور بس گلیاں ہو جائیں سونجیاں تے مرزا یار پھرے، ہم اپنی ترمیمیں کریں، صدارتی نظام لائیں، جو مرضی کریں، عمران خان آنکھ اوجل پہاڑ اوجل۔ جب تک خان پنڈی اسلام آباد میں رہے گا تب تک ہمارے لیے مصیبت بنا رہے گا۔ تو اسار رانا نے اس پر بات کیا کہ مچھ جیل لے جانے کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے، اور یہ سوچنے کی جرت ان میں اس لیے ہے کہ عمران خان کی بہنوں پر سرعام حملہ کیا گیا، انہیں گھسیٹا گیا اور قوم نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ امیجن کریں آج سے 3-4 سال پہلے کیا ماحول بنا ہوا تھا۔ رات کے 1-2 بجے اچانک سوشل میڈیا پر پوسٹ ہوتا تھا کہ خان کے گھر پولیس چھاپا مارنے لگی ہے، لاہور کے لوکل لوگ ہی نکل آتے تھے، خواتین بچے نکل آتے تھے، وہ ماحول ختم ہو گیا ہے۔ لیکن اب وہ ماحول بہت زیادہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، اس کو دوبارہ گرمانے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے، کیونکہ ان کے مقاصد بہت بڑے ہیں۔ انہوں نے جو غداریاں کرنی ہیں ایسے نہیں استثناء لیے، یہ اگر کسی ایسے ملک کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں جس کو تسلیم کرنا پاکستان میں غداری سمجھا جاتا ہے، تو ظاہر ہے کل کو ان پہ کیسز بن سکتے ہیں۔ یہ اگر ایسے معاہدے کرنے جا رہے ہیں، یہ اگر اپنی فوج بھیج کے کسی کو غیر مسلح کرنے جا رہے ہیں جو پاکستان تصور نہیں کر سکتا، تو یہ بھی غداری ہے۔ اس لیے یہ استثناء لیے جا رہے ہیں، بہت بڑے مقصد کے لیے لیے جا رہے ہیں۔ یہ مقصد اپنی قوم سے غداری ہے، دھوکہ ہے، اور اس غداری سے بچنے کے لیے ظاہر ہے کہ ان لوگوں کو استثناء وغیرہ چاہیے کہ استثناء کے بغیر تو یہ کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ تو آپ نے اس پوائنٹ کو سمجھنا ہے۔ دوسری جانب معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ پھولے ہوئے ہیں، اوپر سے جو IMF کی رپورٹ آئی ہے اس کے ساتھ آپ نے صرف اٹیچ کرنی ہے ایک چیز کہ 70% بیرونی سرمایہ کاری میں کمی آئی ہے پچھلے چند ماہ میں، 70% یا 90% کا ذکر ہے۔ جب IMF کی ایسی رپورٹس آتی ہیں نا، 190 ممالک اگر دنیا میں ہیں تو سرمایہ کار ایسی رپورٹ ضرور پڑھتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ یہاں سے ہمیں ریٹرن کتنا جلدی ملے گا۔ IMF کی رپورٹ بتاتی ہے کہ پاکستان از نو گو ایریا، پاکستان سرمایہ کاری کرنے نہ جانا، پاکستان میں تمہارا روپیہ ڈوب جائے گا، ڈالر ڈوب جائیں گے، تمہاری کاروباری ساکھ ڈوب جائے گی، عزت نیلام ہو جائے گی، سب ختم ہو جائے گا۔ تو اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، اوپر بیٹھے شخص کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، کیونکہ اس سے ملک نہیں چل رہا۔ کب تک یہ اپنا سب کچھ بیچے گا؟ دیکھیں ٹرمپ بہت بڑا بزنس مین ہے، یہ بات آپ مانیں۔ اس نے پہلے خان کو چھوڑنے کی بات کی، اس نے کہا کہ نہیں چھوڑ سکتے، تو اس نے کہا یہ میری لسٹ ہے، یہ 10 چیزیں ہیں، اس میں 11ویں چیز بھی دوں گا، لیکن اس کے بعد اسے پتہ چل گیا کہ یہ ڈیمانڈز ختم نہیں ہوں گی۔ تعریفیں سب کے سامنے کرتا ہے، اندر خانے وہ آپ سے سارے کام کرواتا ہے، اس کے بدلے وہ تعریفیں کرتا ہے، آپ کا پیسہ لگا، آپ اس سے ملے، لیکن ملنے کے لیے کام وہ آپ سے کروائے گا جو آپ کو کرنے بڑے مشکل ہو جائیں گے۔ آپ کے حلق میں سانس اٹکا ہوا ہے، اس لیے اسٹیبلشمنٹ سخت پریشان ہے کہ یہ کدھر پھنس گئے ہیں۔ یقین مانیں یہ پسلی نہیں رکھتے جو یہ کرنے جا رہے ہیں۔ عوام بھی میں مقبول ترین بندہ بھی یہ کر جاتا تو وہ غیر مقبول ہو جاتا۔ امیجن کریں یہ جو غیر مقبول ترین ہے یہ کیا کریں گے تو کیا حشر ہوگا۔ تو بڑی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، معیشت نہیں چل رہی، IMF کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ نہ چلی ہے نہ چلے گی۔ یہ 26ویں ترمیم کے بعد کی رپورٹ ہے، اب تو 27ویں ترمیم آ گئی ہے۔ آپ مجھے بتائیں اس کے بعد کوئی دنیا کا ادارہ یہ کہے گا کہ ہاں جا کے پاکستان میں سرمایہ کاری کرو، ہاں ہم پیسے دیتے ہیں؟ کیوں سعودی عرب پاکستان میں پیسہ نہیں لگا رہا؟ کیوں قطر نہیں لگا رہا؟ حالانکہ ان کی مرضی کی حکومت ہے پاکستان میں، ان کا تو فائدہ ہے کہ ان کی ہر بات مانتے ہیں۔ یہ نہیں لگا رہے کیونکہ بات ماننے کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اپنا پیسہ کوئی برباد نہیں کرتا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔